बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, कोरोना वायरस के लिए मुख्तस करदा हुकूमती फंड्स में अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। वबा के दौरान लोगों को रिलीफ देने के लिए अशिया की खरीदारी के दौरान कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए मुआहिदे किए गए। मुर्दा अफराद के नाम पर खतीर रकूम की तकसीम की गई। कोरोना वायरस के लिए मुख्तस फंड्स में अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिपोर्ट जारी कर दी गई। कोरोना वबा के दौरान लोगों को रिलीफ देने के लिए अशिया की खरीदारी के दौरान कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए मुआहदे किए गए। मुर्दा अफराद के नाम पर भी खतीर रकूम की तकसीम की गई। रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम 140 की तनसीफ में प्रोक्योरमेंट कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ हुई। पंजाब से 26,555 अफराद को जालसाजी करके रकूम दी गई। खरीदारियों में 1 अरब 59 करोड़ की रकम की तकसीम भी गैर कानूनी करार। 6 अरब 84 करोड़ की अदायगी भी मशकूक और वेंटिलेटर की खरीदारी में करोड़ों रुपए की माली बेज़ाब्तियां की गई। दूसरी जानिब रिपोर्ट में बताया गया कि यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने फूड अथॉरिटी से मुजरे सेहत करार दिया गया घी भी खरीदा। चीनी और आटे की खरीदारी भी मशकूक करार और ब्लैक लिस्टेड फ्लोर मिल से खरीदारी की गई। रिपोर्ट के मुताबिक नाकिस मेयार के पीपीई किट खरीदी गई, जबकि 86,211 सरकारी मुलाजमीन को गैर कानूनी तौर पर 1 अरब 84 करोड़ से ज्यादा रकम अदा की गई। उधर शहर में डेंगू के डंक जारी हैं। 24 घंटों के दौरान मौलिक वायरस में मुब्तला मजीद 176 मरीजों की तस्दीक हुई है। 3 अमवात रिपोर्ट हुई। दूसरी जानिब डेंगू वबा को 5 माह हो गए, लेकिन सेहत के दोनों महकमों की अदम तवज्जोही से डेंगू वायरस पर रिसर्च के लिए ताहाल फंड जारी नहीं किए जा सके। डेंगू वबा का जोर थम नहीं सका। मुसलसल केसेस में इजाफे के साथ साथ अमवात रिपोर्ट होने का सिलसिला भी जारी है। गैर मुसद्दिका सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक 24 घंटों के दौरान डेंगू के 176 नए मरीज और 3 अमवात रिपोर्ट हुई है। शहर के सरकारी अस्पतालों में डेंगू बुखार के 1018 मरीज जेर इलाज है। डेंगू वबा को 5 माह हो गए, लेकिन सेहत के दोनों महकमों की अदम तवज्जोही से वायरस पर रिसर्च के लिए ताहाल फंड जारी नहीं किए जा सके। डेंगू पर रिसर्च के लिए वायरोलॉजिस्ट भी सरकारी शोबे में मौजूद नहीं है। रिसर्च के फुकदान से डेंगू की हालिया वबा के दौरान वायरस की किस्म का तायुन नहीं किया जा सका। माहिरीन के मुताबिक 10 बरस के तवील अरसे के बाद शहर के दोबारा डेंगू वायरस की लपेट में जाने के बाद रिसर्च नागुज़ीर थी, लेकिन इसकी अहमियत को नजरअंदाज किया जा रहा है। कोरोना, डेंगू और अब स्मॉग, लाहौर पर आलूगी के साए मजीद गहरे हो गए। एयर क्वालिटी इंडेक्स 428 रिकॉर्ड। शाम के औकात में एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 तक जा पहुंचा। फिजाई आलूगी की मौजूदा शरह शहरियों के लिए खतरे की घंटी। बचाव के लिए हिदायत जारी। उधर विफाकी वजीर तालीम ने स्मॉग के बायस स्कूल्स बंद करने से इनकार कर दिया। लाहौर में फिजाई आलूदगी ने सांस लेना दुश्वार बना दिया। आज भी लाहौर आलूदा तरीन शहर करार पाया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 428 रिकॉर्ड किया गया। जेल रोड, मॉल रोड, फिरोजपुर रोड, हरबंसपुरा, वाहगा टाउनशिप, डिफेंस, रायवन और एतराफ के इलाके आलूदा तरीन रहे। प्राइवेट सेक्टर की जानिब से आवेजा मॉनिटरिंग सिस्टम के मुताबिक लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 रिकॉर्ड किया गया। विफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का कहना है कि स्मॉग की सूरत हाल ऐसी नहीं कि स्कूल बंद कर दिए जाएं। आइंदा साल तमाम इम्तिहानात वक्त पर शेड्यूल के मुताबिक होंगे। माहिरीन ने खबरदार किया है कि मौजूदा एयर क्वालिटी इंडेक्स इंसानी सेहत के लिए खतरनाक है। शहरी एयर क्वालिटी इंडेक्स से मुतासिर हो रहे हैं। उधर शहर को स्मॉग से बचाने के लिए एंटी स्मॉग स्क्वाड की कार्रवाइयां जारी रही। शालीमार के मुख्तलिफ इलाकों में फजा को आलूदा करने वाले 5 सनती यूनिट्स को सील कर दिया गया। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान की सरबराही में साइकिल रैली, स्मॉग और आलूगी के नुकसानात से आगाही के लिए करतबा चौक से लिबर्टी चौक तक रैली निकाली गई। स्मॉग के सद्देबाब और आलूदगी में कमी के लिए कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर और सरकारी अफसरान ने साइकिलें संभाल ली। स्मॉग से आगाही के लिए साइकिल रेस का आगाज करतबा चौक से नामपजीर हुई। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने कहा कि 1 माह के लिए गाड़ियों का इस्तेमाल कम से कम करना है ताकि स्मॉग में कमी लाई जा सके। इस वक्त अगर देखा जाए तो जितने भी फैक्टर्स हैं जहाँ पर के एमिशंस हो रही हैं या जो सेक्टर्स हैं जो एमिशंस करते हैं या कंबशन करते हैं, उनको किसी न किसी हवाले से आज रेगुलेट किया जा रहा है। ऑब्वियसली बेहतरी की गुंजाइश ज़रूर होगी, लेकिन जितना अब रेगुलेट हो रहा है इससे पहले रेगुलेट नहीं होता था। डिप्टी कमिश्नर लाहौर उमर शेर चट्टा ने बताया कि पंजाब हुकूमत की गाइडलाइंस के तहत गाड़ियों के इस्तेमाल में कमी लाई जा रही है। ये बहुत ज़रूरी है कि लाहौर शहर जो कि इतनी बड़ी आबादी है, इसमें जो व्हीकल एमिशंस हैं वो 40% कंट्रीब्यूट करते हैं स्मॉग के लिए, और उसको काबू पाने के लिए आज हम प्रमोट कर रहे हैं।
साइकिल रेस के शुरा ने इस बात पर जोर दिया कि आलूदगी और स्मोग में कमी के लिए इंतजामिया के साथ हर फर्द को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। सरकारी सतह पर साइकिल रैली के निकात से जहां इंसदादे स्मोग के हवाले से आगाही फराहम की जा सकेगी, वहीं साइकिलिंग के खेल के फरोग के लिए भी मौसर किरदार अदा किया जा सकेगा। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद का कहना है कि पाकिस्तान में जमहूरियत के अलावा कोई सेटअप कबूल नहीं है। अदलिया में तमाम जजेस बेहतरीन काम कर रहे हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि आइन और कानून की बालादस्ती में मीडिया का अहम किरदार है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के मुताबिक आइन का आर्टिकल 25 तमाम अफराद को मुसावी हुकूक देता है। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में आला अदलिया के जजेस, सीनियर वकला, सिफारतकार, सिविल सोसाइटी के अराकीन ने भी शिरकत की। जहांगीर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वाज़ेह किया कि आला अदलिया ने ना कभी किसी का दबाव लिया, ना लेंगे, ना किसी को मुदाखलत करने देंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट, तमाम जजेस बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। तो मेरे सारे जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, मेरे हाई कोर्ट के जजेस, मेरी लोअर जुडिशरी भी निहायत तनदेही के साथ एक्स्ट्रा आवर्स लगा के मेहनत के साथ काम कर रहे हैं और आवाम को इंसाफ, उनके बुनियादी हुकूक, कानून की अमलदारी और एक डेमोक्रेटिक कंट्री की प्रॉस्पेरिटी के लिए मुस्तकिल काम कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि आइन और कानून की बालादस्ती में मीडिया का अहम किरदार है, लेकिन बदकिस्मती से वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम के इंडेक्स में पाकिस्तान 180 ममालिक की फहरिस्त में 145वें नंबर पर है। It is a dismal situation. Unless you don't own up to the truth, there is no chance for redemption. The World Press Freedom Index evaluates 180 countries and ranks them according to the prevalence of press freedom. In 2017 and 2018, Pakistan stood at the very low 139th position of the Freedom Index. We've slipped down to the 145th position. This is unforgivable. चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिलल्लाह ने कहा कि ये जरूरी है आइन और कानून के इदारों को अवाम का एतमाद हासिल रहे। It is our duty and our responsibility that we earn the respect and confidence of the people who are the real stakeholders of this institution. चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने अपने खिताब में कहा कि फेयर ट्रायल इंसाफ का बुनियादी उसूल है। आइन का आर्टिकल 25 तमाम अफराद को मसावी हुकूक देता है। The Constitution of Pakistan, Republic of Pakistan, calls for the establishment of democratic state where ideas of social justice and rule of law regime supreme. The judiciary in this regard has the heavy responsibility of being the pillar of which the values of a country are founded upon and are upheld. सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भूम का कहना था कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तरमीम की दरख्वास्त कर चुके हैं। हर मुतासिरा फरीक को अपील का हक होना चाहिए। Whereas all the human beings are fallible, whether they are judges, parliamentarians, or any other representative of the society. So they cannot be measured or tested at the touchstone of such traits. कॉन्फ्रेंस से सीनियर वकील अली अहमद कर्द, यूरोपीय यूनियन के सफीर एंड्रोला कामिनारा, कैनेडियन हाई कमिश्नर वेंडी ग्लेमोर, बरतानवी हाई कमिश्नर क्रिश्चियन टेनर, हॉलैंड के सफीर वाउचर प्लाम, जर्मनी के नायब सफीर डॉक्टर फिलिप, सेक्रेटरी एम्बेसी इंटरनेशनल डॉक्टर एजेंस ने भी खिताब किया। तकरीब में जजेस, सीनियर वकील, सिविल सोसाइटी के अरकान समेत दीगर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरा टीम के हमरा मलिक अशरफ, सिटी 42। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के दूसरे सेशन में इजहार राय की आज़ादी पर नशिस्त हुई। मुल्की और गैर मुल्की सहाफ़ियों ने मीडिया की आज़ादी पर जोर दिया। फैमिली केसेस में बच्चों के मुतासिर होने के हवाले से भी सेशन का इनेकाद किया गया।
آسما جہانگیر کانفرنس کے دوسرے سیشن میں اظہار رائے کی آزادی پر پینل ڈسکشن کا اہتمام کیا گیا۔ اس سیشن کی میزبانی سینئر صحافی نسیم زہرا اور زرار کھوڑو نے کی۔ پینل ڈسکشن میں صحافیوں کے تحفظ کے حوالے سے کیمپ کمیٹی کے کوارڈینیٹر اسٹیون ہٹلر، حامد میر، طلعت حسین، متی اللہ جان، ابصار عالم، منیز جہانگیر، فروخ طارق، اقوام متحدہ انسانی حقوق کے کرسٹن چنگ نے شرکت کی۔ بھارت سے انسانی حقوق کے علمبردار ورندا گروور اور صحافی جیونتی ملہوترا نے آن لائن شرکت کی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت میں اظہار رائے پر پابندیوں نے بہت نقصان پہنچایا۔ جو ڈیجیٹل میڈیا آیا ہے اس نے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کو بہت ٹف کمپٹیشن دیا ہے، بہت زیادہ جو وزن ڈال دیا ہے سوشل میڈیا پر، اور سوشل میڈیا کی جو اپنی حدیں ہیں وہ ابھی تک تو ہم پر واضح نہیں ہے، کیونکہ بڑے ایشوز کے اوپر ہم سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں۔ کانفرنس کے دوسرے سیشن میں فیملی کیسز میں بچوں کے متاثر ہونے کے حوالے سے نشست ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن، MNA مہناز اکبر عزیز اور ممتاز گور نے اس اہم موضوع پر روشنی ڈالی۔ Ecosystem of a child, whether because you can't hurriedly decide an issue of a child custody unless you do not look into the entire issue, economic, education, future, welfare, in even sometimes religion is a part, important part too. And I don't care about other issues which are there. I don't follow. I always distinguish judgments of Supreme Court when I think something is welfare of minor. کانفرنس کے شرکا نے آزادی رائے کے لیے آسما جہانگیر کی خدمات کو سراہا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ تحریک لبیک کے سربراہ علامہ خادم حسین رضوی کی عرس تقریبات کا دوسرا روز، ملک بھر سے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ علامہ خادم حسین رضوی کے عرس کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسرے روز بھی دور دراز سے کارکن عرس تقریبات میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں۔ قائدین کے لیے سٹیج بنایا گیا ہے جہاں تحریک لبیک کے رہنما اور کارکن سرور کائنات کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہے۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی پر 2000 سے زائد افسران و اہلکار تعینات کیے گئے، جبکہ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں نے بھی سیکیورٹی کی ذمہ داری سنبھالی۔ CTO منتظر مہدی نے ٹریفک انتظامات کا جائزہ لیا۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے ملتان روڈ کو سمن آباد موڑ سے اسکیم موڑ تک ٹریفک کے لیے بند رکھا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فہد بٹی، سٹی 42۔ مہنگائی کا سونامی، تمام بڑی کمپنیز نے ٹیٹرا پیک دودھ کی قیمتوں میں بھی 15 سے 20 روپے کلو تک کا اضافہ کر دیا۔ معیاری برانڈ کا تازہ دودھ 185 روپے کلو، پاسچرائز دودھ 160 سے 165 روپے کلو ہو گیا۔ حکومت کے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ تمام کمپنیوں نے ٹیٹرا پیک دودھ کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا۔ 1.5 لیٹر پاسچرائز دودھ کا پیکٹ 235 روپے، جبکہ 1 لیٹر دودھ کا پیکٹ 165 روپے کا ہو گیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی نے بچوں کو دودھ پلانا بھی مشکل کر دیا ہے۔ حکومت اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں برقرار رکھنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ شہریوں کا مزید کہنا ہے کہ ہر چیز مہنگی ہونے سے گزارا مشکل ہو گیا ہے۔ ہر چیز مہنگی ہوئی ہے، اور یہی جو ہے وہ جو 320 340 کا تھا اس ٹائم 400 تک آ گیا، اور چینی کی ریٹ 150 160 تک آ گئی ہے۔ حکمران والے دیکھتے نہیں ہماری طرف، تو ہر چیز یہ چیزیں لینے جاتے ہیں ہم، کوئی بھی اتنی مہنگی کو بندہ برداشت نہیں کر سکتا۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں برقرار رکھنے کے لیے ٹھوس حکمت عملی اپنائے۔ اگر قیمتیں اسی رفتار سے بڑھتی رہیں تو غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پھنس کر رہ جائیں گے۔ کیمرہ مین رضوان علی کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42۔ حکومتی منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے اضافی بجٹ دینے کی تیاریاں، PND بورڈ نے حکومت سے 80 ارب روپے کا مزید فنڈ مانگ لیا۔ اضافی فنڈ بجٹ میں شامل ہونے والے نئے منصوبوں کے لیے دیا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے ترقیاتی منصوبوں کے لیے بجٹ کا حجم بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 7000 ترقیاتی منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے پنجاب حکومت نے اپنی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ پنجاب حکومت بجٹ سے ہٹ کر اب مزید 80 ارب روپے کے فنڈ عوامی فلاح کے منصوبوں پر خرچ کرنے جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں PND بورڈ نے محکمہ خزانہ پنجاب سے مزید اضافی فنڈ دینے کی استدعا کر دی ہے۔ پنجاب میں اس سے قبل بھی اضافی فنڈ محکمہ خزانہ پنجاب نے جاری کیا تھا۔ اضافی بجٹ رواں سال 2000 سے زائد اسکیموں پر خرچ ہوگا۔ شہر کے 200 سے زائد واٹر سپلائی اور سیوریج سمیت دیگر منصوبوں کی تکمیل ہوگی۔ سرکاری کالجز میں BS آنرز ایوننگ پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ، ہائر ایجوکیشن نے ڈگریوں کے اجرا کی منظوری دے دی۔
SPI कॉलेजेस पंजाब ने सरकारी कॉलेजेस में BS ऑनर्स इवनिंग में दाखिले करने के अहकाम जारी किए हैं। इंटरमीडिएट पास करने वाले 97% से ज्यादा तालिब इल्म BS ऑनर में दाखिलों के मुंतजिर हैं। सरकारी कॉलेजेस में ज्यादा स्टूडेंट्स को दाखिल करने के लिए BS ऑनर्स इवनिंग प्रोग्राम के इजरा का फैसला किया गया है। कॉलेजेस में मुतलका मजमून में दस्तियाब फैकल्टी को मद्देनजर रखकर BSc डिग्री में दाखिले होंगे। सरकारी कॉलेजेस में BS ऑनर्स में दाखिलों की आखिरी तारीख 30 नवंबर मुकर्रर है। मनी लॉन्ड्रिंग और जाली बैंक अकाउंट्स केस की समाअत शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बैंक जुराइम कोर्ट में पेश हुए। अदालत ने FIA को चालान जमा कराने के लिए आखिरी मोहलत दे दी। बैंक जराइम कोर्ट के जज सरदार ताहिर साबिर ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत की। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने पेश होकर हाजिरी मुकम्मल कराई। FIA के प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि शहबाज शरीफ कंपनियों के CFO मोहम्मद उस्मान अभी तफ्तीश में शामिल नहीं हुए। फाजिल जज ने इस्तफसार किया कि 6 माह से तफ्तीश मुकम्मल क्यों नहीं हुई, आखिरी मोहलत दी जा रही है। दौरान समाअत शहबाज शरीफ ने रूमस्टर पर आकर कहा, उन्होंने बतौर वजीर आला कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, बच्चों का कारोबार था, मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अदालत ने मुल्जिमान को तफ्तीश में शामिल होने का हुक्म दिया और मजीद समाअत 11 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। तारीफ अदालत ने ज़ेर तामीर मस्जिद में इस्तेमाल होने वाली लोहे की शीट के पीस तैयार करके नहीं देने पर अपने क्लाइंट सर्विस फिरोजपुर रोड के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। सारिफ अदालत के जज मोहम्मद वसीम ने नवाब टाउन के मिर्जा अजीज बे की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने एक क्लाइंट सर्विस के डायरेक्टर हबीब मुमताज के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। अदालत ने दरख्वास्त गुजार को 30,000 रुपए हर्जाने फौरी अदा करने का हुक्म दिया। अदालत में नवाब टाउन के मिर्जा अजीज बेग ने 1,05,000 रुपए हर्जाने का दावा दायर किया था। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नवाब टाउन में मस्जिद तामीर हो रही थी, छत में लोहे के पीस पड़ने थे, क्लाइंट सर्विस के डायरेक्टर को दिया गया जो वक्त पर मुकम्मल न हुआ, इस वजह से नमाजियों को अजियत का सामना करना पड़ा। ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने की खुशी में गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के हमरा केक काटा। गवर्नर पंजाब कहते हैं कोई शक नहीं, वजीर आजम इमरान खान जो कहते हैं करके दिखाते हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने से जमहूरियत मजीद मजबूत हुई है। अवाम ने तहरीक इंसाफ को 5 साल हुकूमत का मैंडेट दिया है। हुकूमत मुल्क को आगे और सियासी मुखालिफिन मुल्क को पीछे लेकर जाना चाहते हैं। आईनी मुद्दत पूरी करना तहरीक इंसाफ की हुकूमत का आईनी और जमहूरी हक है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मुआशी तरक्की और इस्तेहकाम में ओवरसीज पाकिस्तानियों का मिसाली किरदार है। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ की चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी राना तनवीर के घर आमद। राना तनवीर से उनके भाई के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना तनवीर के घर पहुंचे। इस मौके पर शहबाज शरीफ ने कहा कि वो दुख की इस घड़ी में गमज़दा खानदान के साथ हैं और दुआ गो हैं कि मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह मिले। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक अहमद खान, MPA मियां अब्दुल रऊफ, पीर अशरफ रसूल समेत दीगर भी मौजूद थे। NA 133 के ज़िमनी इलेक्शन का मार्का नून लीग की मुख्तलिफ इलाकों में इंतखाबी मुहिम जारी है। UC 240 बागड़िया में काउंसलर अंसर जमील की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। इसी तरह UC 239 ग्रीन टाउन में भी खवातीन का जलसा। UC 232 टाउनशिप में लीगी रहनुमा शहबाज चदर की जानिब से जलसा किया गया। लीगी रहनुमाओं का कहना है कि शाइस्ता परवेज मलिक तारीखी कामयाबी हासिल करेंगी। NA 133 के ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम जारी है। UC 240 बागड़िया में लीगी काउंसलर अंसर जमील की जानिब से जलसे का इनेकाद किया गया, जिसमें जमशेद जफर, नकीब शाह, अजहर भट्टी, कदीर जट, शौकत मसीह, मोहम्मद शफीक, मोहम्मद नदीम शाह, हाफिज इमरान समेत बड़ी तादाद में लीगी कारकुन शरीक हुए। बागड़िया भट्टा नंबर 1 में इंतखाबी दफ्तर का भी इफ्तिताह किया गया। इस मौके पर मियां इमरान जावेद का कहना था कि हल्के से मुस्लिम लीग नून क्लीन स्वीप करेगी। इंशाअल्लाह ताला नूनियत यहाँ से ऐसा रिकॉर्ड बनाएगी कि पूरे पाकिस्तान में जो ये ऐवानों में लोग बैठे हुए हैं, जो झूठ को काबू करके बैठे, उनको ये समझ लगेगी कि पाकिस्तान की अवाम जो है वो सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से प्यार करती है। UC 239 ग्रीन टाउन में काउंसलर सादिया मलिक की जानिब से खवातीन लीगी कारकुनान का जलसा हुआ, जिसमें साबिक MPA हाफिज मियां नोमान, MPA सादिया तैमूर, UC चेयरमैन अशफाक जट ने खुसूसी शिरकत की। हाफिज मियां नोमान का कहना था कि हल्के में नून लीग का कोई मुकाबला नहीं, शाइस्ता परवेज मलिक तारीखी कामयाबी हासिल करेंगी। इंशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में लोग निकलेंगे और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ अपनी मोहब्बत का भरपूर इजहार करेंगे और कोई भी एरिया हम खाली नहीं छोड़ने देंगे। भरपूर तैयारी की जा रही है। इंशाल्लाह ताला बिल्कुल वन साइडेड मुकाबला है। अल्लाह ताला की मेहरबानी से जीत जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, शेर का।
UC 232 टाउनशिप में लीगी रहनुमा शहबाज चदड़ की जानिब से जलसा किया गया। मियाँ सलीम, सैयद तौसीफ शाह, फरजाना भट्ट, चौधरी तनवीर, उज़्मा आमिर भट्ट, शेख ताहिर, मियाँ सुहेल, सैयद माजिद अली जैदी, चौधरी आमिर समेत दीगर कारकुन शरीक हुए। NA 133 के ज़िमनी इलेक्शन, साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ पार्टी उम्मीदवार चौधरी असलम गिल को कामयाब करवाने के लिए मुतहरिक है। यूनियन काउंसिल की सतह पर पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की ड्यूटियां लगा दी गईं। हसन मुर्तज़ा, शहजाद सईद चीमा, समीना खालिद गुरकी, फैसल मीर, नरगिस खान, बैरिस्टर आमिर हसन, साबिक MPA फायजा मलिक समेत दीगर रहनुमाओं को जिम्मेदारी सौंपी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर एजाज चौधरी की अलामा खादिम हुसैन रिजवी के मज़ार पर हाज़री, फातह ख्वानी की और हाफिज साद हुसैन रिजवी से मुलाकात की। अलामा खादिम हुसैन रिजवी के उर्स के मौके पर सेनेटर एजाज चौधरी ने मज़ार पर हाज़री दी और फातह ख्वानी की। एजाज चौधरी ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी से मुलाकात की। उन्होंने हाफिज साद हुसैन रिजवी को रिहाई पर मुबारकबाद दी और गुलदस्ता पेश किया। इस मौके पर एजाज चौधरी का कहना था कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान की इजाज़त के बगैर किसी से नहीं मिलते। DG नादरा लाहौर रीजन सैयद सकलैन बुखारी का यतीम बच्चे बच्चियों के लिए कायम इदारे SOS विलेज का दौरा। नादरा मोबाइल वैन में शनाख्ती कार्ड का इजरा किया। नादरा ने आलमी यौम इत्फाल के मौके पर यतीम खानों में यतीम बच्चों की रजिस्ट्रेशन में मजीद तेजी लाने के लिए खुसूसी प्लान पर अमल शुरू कर दिया है। चेयरमैन नादरा मोहम्मद तारिक मलिक की सरबराही में DG नादरा मेजर रिटायर्ड सैयद सकलैन अब्बास बुखारी की ज़ेर निगरानी शनाख्ती कार्ड का इजरा किया जा रहा है। नादरा तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आज़म के विजन के तहत नादरा ने भी गैर रजिस्टर्ड यतीम बच्चों की रजिस्ट्रेशन का अमल तेज तर किया है। UAE के कायम मुकाम सफ़ीर राशिद अली का दौरा लाहौर। मेहमान सफ़ीर ने फैमिली के हमरा बादशाही मस्जिद, शाही कला, शाही हमाम और दहली गेट का दौरा किया। UAE के सफ़ीर ने सबसे पहले शाही कला का दौरा किया। शाही कला के असिस्टेंट डायरेक्टर फरहान मलिक और सीनियर गाइड मोहम्मद अहमद ने सफ़ीर को मुख्तलिफ मुकामात से मुतल्लिक ब्रीफ किया। मेहमान सफ़ीर ने अपनी फैमिली के हमरा दहली गेट और शाही हमाम का भी दौरा किया। शाही हमाम के सीनियर गाइड अहमद फारूक ने दोनों मुकामात की तारीखी अहमियत के बारे में आगाह किया। UAE के सफ़ीर ने मुग़ल दौर के फ़न तामीर की तारीफ की। मारूफ कानूनदान और समाजी कारकुन आसमा जहांगीर की बेटियों सलमा और मुनीज़े जहांगीर की जानिब से डिनर का एहतमाम किया गया। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एतजाज़ अहसन, बुशरा एतजाज़ और MNA मोहसिन दावर समेत दीगर ने शिरकत की। आसमा जहांगीर की बेटियों सलमा और मुनीज़े जहांगीर की जानिब से दिए गए डिनर में सफ़ीर यूरोपीय यूनियन हाई कमिश्नर वेंडी गुलमोर ने भी खुसूसी शिरकत की। सीनियर एडवोकेट सलमान अकरम राजा, आबिद साखी, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फरहतुल्लाह बाबर और दीगर भी मौजूद रहे। FPCCI इंतखाबात के यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप की तैयारियां, फ्लैटीज होटल में तकरीब का इनेकाद। ग्रुप लीडर एप्टिमा गौहर एजाज, SM मुनीर, इफ्तिखार अली मलिक समेत ताजिर रहनुमाओं ने शिरकत की। ताजिरों ने यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप को भरपूर हिमायत का यकीन दिलाया। यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप ने फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इलेक्शन के लिए मुहिम का आगाज कर दिया। फ्लैटिस होटल में यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप का इजलास हुआ, जिसमें ग्रुप लीडर एप्टमा गौहर एजाज, अली हसाम असगर, रहमान अजीज चंद, हारिस अतीक, SM इमरान, मियाँ वकार, मर्दान जैदी, नासिर इंसारी, मिर्जा इफ्तिखार बेग, तनवीर शेख, गजम्फर बलोच, मियाँ अदरीस और जुबैर तुफैल समेत दीगर ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए UBG के पैटर्न चीफ SM मुनीर का कहना था कि यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप ताजर बरादरी की वेलफेयर और उनके मसाइल के हल के लिए तश्कील दिया गया। आने वाले दिनों में मेरे और आपके बच्चों का क्या होगा? अगर फेडरेशन हमारे काम न करेगी तो हमारी इंस्टीट्यूशनों की काम नहीं होंगे। फेडरेशन इज द एपेक्स बॉडी, फेडरेशन एक मदर बॉडी है। फेडरेशन के अंदर में अमरेले में जो काम होते हैं सबका फायदा है। चेयरमैन यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप इफ्तिखार अली मलिक ने कहा कि इंतखाबी अमल ऐसा होना चाहिए जिस पर किसी को इतराज ना हो। पहले तो हमारे साथ आगे बचाया, चीटिंग हुई है 2 इलेक्शनों में। इंशाल्लाह दिस टाइम वी आर गोइंग टू बी वेरी केयरफुल और सक्सेसफुली एक डूअर और डिलीवरर होकर दिखाएंगे और इंशाल्लाह साथ चलेंगे। तकरीब में शरीक ताजिर कम्युनिटी ने यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप को भरपूर हमायत का यकीन दिलाया। कैमरामैन रिजवान अली के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42। नैब लाहौर के ज़ेर एहतमाम करप्शन और रिश्वतदानी के मौजू पर मुसव्वरी के मुकाबले मुख्तलिफ कॉलेज के तलबा और तालिबात ने रंगों की मदद से करप्शन जैसी मुआशरती बुराई को उजागर किया। क्वीन मैरी स्कूल की तालिबात ने खूबसूरत धुनें बिखेरी।
کرپشن اور رشوت ستانی کے خلاف طلبہ بھی میدان میں آ گئے۔ نیب لاہور کے تحت مصوری کے مقابلوں میں مختلف کالجز کے طلبہ و طالبات شریک ہوئے۔ طلبہ نے رنگوں کی مدد سے معاشرتی ناسور کو اجاگر کیا۔ اگر ہم رشوت لیتے ہیں، ہم پیسے تو بہت زیادہ کماتے ہیں، اپنا گھر بھی کافی بڑا بنا لیتے ہیں، لیکن ہم اپنے لیے خود ہی پرابلم کریٹ کرتے ہیں۔ ہماری فیملیز میں کافی ایشو ہوتے ہیں، بیماریاں وغیرہ پھیلتی ہیں کیونکہ ان پیسوں میں برکت نہیں ہوتی۔ جو لوگ اپنی پاورز کا غلط استعمال کرتے ہوئے رشوت لیتے ہیں اور پھر بعد میں پچھتاتے ہیں کہ ہم نے رشوت کیوں لی، انہیں نیب پھر سزائیں بھی دیتا ہے کہ اگر انہیں لگتا ہے کہ وہ پکڑے نہیں جا سکتے تو ان کے لیے نیب ہے جو کرپشن کرتے ہیں۔ ڈائریکٹر نیب لاہور سید حسنین شاہ نے بتایا کہ ڈسٹرکٹ لیول کے بعد صوبائی سطح پر بھی مضمون نویسی اور مصوری کے مقابلے کرائے جا رہے ہیں۔ 9 دسمبر کو عالمی یوم انسداد رشوت ستانی پر بڑی تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ تمام ڈسٹرکٹس کے اندر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز کے ساتھ مل کے ہم نے یہ سیمینارز کروائے ہیں۔ ان 5 ڈویژن میں کوئی بھی کالج ایسا نہیں ہے جہاں پہ کوئی اویئرنیس کا پروگرام نہیں ہوا۔ وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ پہلے کمپٹیشنز ہوئے ہیں، پھر ڈویژنل لیول پہ، اب پروونشل لیول کی ہو رہی ہے۔ NCA کے اساتذہ پر مشتمل ججز نے طلبہ کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ بچے من کے سچے، بچوں نے اپنی پینٹنگ سے معاشرتی برائیوں کو اجاگر کر کے یہ پیغام دیا ہے کہ رشوت ستانی معاشرے کی سب سے بڑی برائی ہے جو قوموں کی ترقی میں ہمیشہ رکاوٹ بنتی ہے۔ کیمرامین علی نعمان کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، City 42۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں بچوں کے عالمی دن کی تقریب، بچوں نے ٹیبلوز اور خاکے پیش کیے، وطن سے محبت کے گیت گائے۔ تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ چائلڈ بیورو میں NGO سرچ فار جسٹس اور گود کے تعاون سے بچوں کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، صوبائی وزیر انسانی حقوق اقلیتی امور اعجاز عالم اوگسٹن، پنجاب حکومت کے ترجمان حسان خاور، چیئرپرسن نیشنل کمیشن آن چائلڈ رائٹس افشاں تحسین، جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید، سینیٹر ولید اقبال، سماجی رہنما مسرت مصباح اور ڈریس ڈیزائنر ماریہ بی نے شرکت کی۔ 3 سال پہلے میں نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو جوائن کیا تھا، تو یہاں پہ بچوں کو بیسک تعلیم تو دی جا رہی تھی، فوڈ شیلٹر دیا جا رہا تھا، لیکن کوئی ووکیشنل ٹریننگ، کوئی ان کو ہنر نہیں سکھایا جا رہا تھا۔ تو اب ہم نے یہ سٹارٹ کیا کہ بچوں کو اسٹچنگ کے کورسز ہم نے یہاں پہ دلوائے، بچوں کو نرسنگ کے کورسز ہو رہے ہیں، کمپیوٹر لیبس، ماریا بھی جیسے ڈفرینٹ اسپانسرز نے ہمارے ساتھ مل کے تمام 8 ڈسٹرکٹس میں جہاں ہمارے بیوروز قائم ہیں کمپیوٹر لیبس قائم کی گئی ہیں تاکہ بچے جو ہیں بعد میں کارآمد شہری بن کے زندگی گزار سکے جب وہ یہاں سے ایگزٹ ہوں بیوروز۔ کسی بھی قوم کی تہذیب کی نشانی کیا ہے؟ بہت ساری نشانیاں ہو سکتی ہیں کسی قوم کی تہذیب کی، لیکن میرا خیال ہے کہ بے سہارا بچوں کی حفاظت کرنا اور جن کا کوئی نہیں ہے ان کی دیکھ بھال کرنا، یہ بھی کسی قوم کی سویلائزیشن یا تہذیب کی ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ اس وقت ترقی ہو رہی ہے، خاص طور پہ اس بیورو کے اندر اس کا سارا صحرا جو ہے وہ سارا کو جاتا ہے، کیونکہ وہ دل سے کام کر رہی ہیں، ایک پیشن کے ساتھ کام کر رہی ہیں، ایک محبت کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ آپ کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ انہی بچوں پہ ہے، یہ آپ کا پاکستان کا سرمایہ ہے، یہ پاکستان کا فیوچر ہے، اور ہم جتنی محنت کریں گے وہ کم ہے جب تک ان کے حالات بہتر نہ کیے جائیں۔ بچوں نے خاکوں کے ذریعے معاشرتی رویوں کی عکاسی کی اور اپنی پرفارمنس سے خوب داد سمیٹی۔ الرحمان ڈیولپرز کی جانب سے الرحمان گارڈن فیز 7 میں سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2021 کا انعقاد کیا گیا۔ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت، عمرے کے 10 ٹکٹ بھی نکالے گئے۔ الرحمان ڈیولپرز کے چیف ایگزیکٹو میاں محمد مشتاق، ڈائریکٹر میاں عبدالرزاق کی جانب سے الرحمان گارڈن فیز 7 نسٹ فیض پور انٹرچینج شرک پور میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے قاری محمد رفیق نقش بندی نے کیا۔ اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھی گئی۔ محفل میں خصوصی خطاب عبدالستار سعیدی نے کیا۔ سینئر رہنما مسلم لیگ نون ماجد ظہور، چیئرمین PHA یاسر گیلانی، ملک خالد چیئرمین زکوٰۃ و عشر ناروال، وکیل خان منش، لیاقت علی چٹھا سیکرٹری لیبر، CEO الرحیم ڈیولپر سجاد اور دیگر مختلف شخصیات نے شرکت کی۔ محفل کے دوران شرکا میں قرآن مجید کے تحائف تقسیم کیے گئے، لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا۔ احاطہ مولچند اجرا میں 10ویں سالانہ نعتیہ مقابلوں کا انعقاد 18 سال سے کم عمر اور 18 سال سے زائد عمر کے ثنا خوان حضرات کا الگ الگ مقابلہ ہوا۔
ثنا خواہ محمد آصف عالم کی یاد میں نعتیہ مقابلوں کا اہتمام کیا گیا تھا۔ حاجی سعید عالم، جاوید عالم، اعظم عالم اور عثمان عالم تقریب کے میزبان تھے۔ مردان علی زیدی، جہانگیر احمد خان اور داؤد تقریب کے مہمان تھے۔ اس موقع پر علامہ فیضان حیدر نقشبندی نے خطاب کیا۔ دونوں مقابلہ جات میں پہلی 5 پوزیشنز لینے والے طلباء کو انعامات دیے گئے۔ زین عالم، امانت علی، عبدالرحمن عالم، زین عالم، ابراہیم عالم سمیت بڑی تعداد میں عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفل میں موجود تھے۔ محفل کے اختتام پر لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ نیزہ بازی طاقت، مہارت اور چستی کا کھیل۔ ایس اے گروپ کے زیر اہتمام ملک عطا محمد خان نیزہ بازی ٹورنامنٹ دوسرے روز بھی دلچسپ مقابلے ہوئے۔ گھوڑے کو سر پر دوڑاتے ہوئے ٹھیک ٹھیک نشانہ لگانا۔ نیزہ بازی کا کھیل بظاہر جتنا آسان نظر آتا ہے اتنا ہی مشکل ہے۔ اس کھیل کے لیے گھوڑے کا برق رفتار، سوار کا چست اور کھیل میں مہارت ضروری ہے۔ ایس اے گارڈن کی جانب سے نیزہ بازی ایونٹ میں 172 ٹیموں کے 1200 کھلاڑی شریک ہیں۔ ٹورنامنٹ کے دوسرے روز بھی دلچسپ مقابلے دیکھنے کو ملے۔ کھلاڑیوں نے انٹرنیشنل معیار کا ٹورنامنٹ منعقد کروانے پر ایس اے گارڈن کے چیئرمین اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ 2000 گھوڑوں اور 1200 کھلاڑیوں کے لیے انتظامات کرنا آسان نہیں۔ ایس اے گارڈن انتظامیہ کی محنت اور لگن سے لاہور میں پاکستان کے سب سے بڑے نیزہ بازی ٹورنامنٹ کا انعقاد ممکن ہوا۔ جو ایس اے گارڈن نے آج ہمیں نیزہ بازی کا موقع دیا ہے، بہت ہی اچھا ایونٹ اور بہت ہی اچھا گراؤنڈ، اور 2000 گھوڑوں کا انہوں نے جو ہے نا وہ رہنے کا بندوبست کیا ہے۔ ٹورنامنٹ میں خواتین کھلاڑیوں نے بھی حصہ لیا اور انتظامات کو سراہا۔ ہم ایسے گارڈن کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا۔ دوسری بات یہ کہ یہ خالی کیونکہ جب ایک انسان کا شوق بن جاتا ہے خالی بات نہیں ہوتی۔ بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے ایسے گارڈن نے۔ یہاں پہ میلے ہوتے ہیں اور اب اس دفعہ انہوں نے لڑکیوں کو بھی موقع دیا ہے اور بہت اچھا ہمیں ٹریٹمنٹ ملا ہے یہاں پہ۔ چیئرمین فار ایگری ٹورزم ایس اے گارڈن بابر راجہ کا کہنا تھا کہ ٹورنامنٹ کا مقصد اس کھیل سے وابستہ نوجوان ٹیلنٹ کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ ایس اے گارڈن واحد سوسائٹی ہے جہاں نیشنل لیول پر نیزہ بازی ہو رہی ہے۔ ٹورنامنٹ میں شریک گھوڑوں اور ان کے سواروں نے ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا اور تماشائیوں سے خوب داد وصول کی۔ ایسے گارڈنز تمام سپورٹس کو سپورٹ کر رہا ہے، اس میں ایک نیزہ بازی بھی ہے۔ یہ بیسیکلی ایک نیگلیکٹڈ سپورٹ تھا جس کو گاؤں دیہات تک رہ گیا تھا، ہم اس کو شہر لاہور میں لے کے آئے ہیں۔ ٹورنامنٹ میں سی ای او ایس اے گارڈن شعیب افضل ملک، چیئرمین ایس اے گارڈن سہیل افضل ملک نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پاکستان گھڑ سواری ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری عامر منور بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کی گرین ٹاؤن میں کارنر میٹنگ میں راجہ پرویز اشرف اور اسلم گل نے شرکت کی۔ پارٹی کے مرکزی انتخابی دفتر پیکو روڈ پر متحدہ لیبر فیڈریشن کے وفد نے اسلم گل سے ملاقات کی۔ پارٹی رہنما منظور چودھری، عثمان ملک اور شہزاد سعید چیمہ بھی موجود رہے۔ اور تمام دوستوں سے کہ اتنا بڑا ایریا ہے تو آپ جا کے کوئی اس طرح کے 4-5 دوست یا اور زیادہ یا مختلف جگہ پہ اپنی جتنی بھی بلاکس ہیں، جتنی بھی گلیاں ہیں، ان سے ووٹ مانگنا ہمارا فرض ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں فروٹفلی بات جو ہے، جو کامیابی کی بات ہے، وہ یہی ہے کہ ہم گھر گھر جا کے، کیونکہ میرے لیے بھی مشکل ہوگا اور میرے پریزیڈنٹ سابق وزیر اعظم صاحب کے لیے بھی مشکل ہوگا کہ ہم گھر گھر اس وقت جائیں، جبکہ ٹائم جو ہے میں تو سمجھتا ہوں صرف 10 دن۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا